कुछ रोज़ कबल डॉक्टर अव्वी को व्हाट्सएप किया, इस वीकेंड पर क्या प्लान है। रिप्लाई आया, सारा वीक मसरूफियत में गुजरा। एक तो वीक इतना लेंथ थी और अब वीकेंड पर भी काम करना पड़ रहा। रोस्टर में इस वीक छुट्टी नहीं है। साथ ही ख्वाहिश ज़ाहिर की कि काश हफ्ता 5 दिन का होता। इस रिप्लाई से मुझे एक सोच मिली, क्या हमारे कैलेंडर सिस्टम का वीक वाकई बहुत लेंथी है। सवाल पैदा हुआ कि एक वीक 7 दिनों का ही क्यों होता है। दुनिया में एक दूसरे से इख्तलाफ तमाम तहजीबों में अज़ल से मौजूद रहा है, तो फिर हफ्ते में 7 दिन होने पर इत्तफाक कैसे हो गया। आखिर ये 7 का अदद कब आया, कैसे आया, कहाँ से आया और किन किन मराहल से गुजरकर हम तक पहुँचा। दोस्तों, तमाम जवाबात मौजूद हैं चंद मिनट के दौरानिए की इसी वीडियो में। If you are interested to know how and why Digit 7 became the base for our week system, then keep focus for next few moments. This is Ali Bhai with you and you are on Next Level Info. दोस्तों, हमारे बेशतर वक्त का हिसाब किताब सितारों, सैयारों और चांद की नकलो हरकत की वजह से होता है। हमारा दिन ज़मीन की अपने महवर के गिर्द गर्दिश पर मुनहसर है और हमारा एक साल ज़मीन का सूरज के गिर्द एक चक्कर के बराबर होता है, जो कि 365 दिन और तकरीबन 6 घंटे के बराबर होता है। इसी वजह से हम हर चौथे साल एक दिन अज़ाफ़ी साल में जोड़ देते हैं, तो ये चौथा साल 366 दिन का होता है, जिसे लीप ईयर बोला जाता है। लेकिन हफ्ता और महीना का हिसाब कदर ट्रिकी है। चांद के मराहिल सोलर कैलेंडर के साथ मुकम्मल तौर पर कोइंसाइड नहीं होते। चांद का एक साइकिल 27 दिन और 7 घंटे पर मुश्तमिल होता है और हर सोलर ईयर में चांद के 13 फेसेस होते हैं। इब्तदाई तहजीबों में से कुछ ने कायनात का मुशाहिदा किया, सूरज, चांद और सैयारों की हरकत को रिकॉर्ड किया। बेबीलोनियंस, जो कि जदीद इराकी बाशिंदे थे, वो आसमानों के हैरत अंगेज ऑब्जर्वर और इंटरप्रेटर माने जाते थे। क्लासिकल प्लैनेट्स से हफ्ते के दिनों की तादाद अक्स करना इन्हीं का कारनामा है। क्लासिकल प्लैनेट्स के बारे में बताता चलूँ कि ये उस दौर तक दरियाफ्त शुदा आसमानी अजसाम यानी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स थे, जिनको बगैर किसी आले यानी दूरबीन या सैटेलाइट के देखा जा सकता था। उनको क्लासिकल प्लैनेट्स का नाम दिया गया था। ये तादाद में 7 थे, जिनमें चांद, सूरज, मरकरी, वीनस, मार्स, जुपिटर और सैचर्न शामिल हैं। बाद अज़ां हफ्ते के दिनों को नाम देने के हवाले से भी क्लासिकल प्लैनेट्स बहुत मददगार साबित हुए। डिजिट 7 को बेस बनाने की एक वजह यह भी बयान की जाती है कि ये यहूदियों के नज़दीक बहुत मुकद्दस अदद शुमार किया जाता था। वो 6 दिन काम करते और 7वां दिन इबादत और रेस्ट के लिए मुख्तस किया हुआ था। हम यहाँ वीक कैलेंडर को समझने के लिए ज़माने को 2 हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं, कदीम या प्री मॉडर्न कैलेंडर और दूसरा जदीद या मॉडर्न कैलेंडर। पहले बात करते हैं कदीम या प्री मॉडर्न कैलेंडर की। कदीम रोम सल्तनत में 8 दिन का एक हफ्ता माना जाता था और कुछ शवाहिद के मुताबिक प्री क्रिश्चियन पीरियड में जो कैलेंडर इस्तेमाल किया जाता था उसे सेल्टिक कैलेंडर कहा जाता है। इसमें भी एक वीक 8 दिन का था, जबकि वेल्श में एक वीक 9 दिन का था, जो कि बाल्टिक लैंग्वेजेस के इलाकों में मकबूल था। कदीम चाइनीज़ कैलेंडर में एक वीक 10 दिन का होता था, जबकि कदीम मगरबी तहजीब में 30 दिन के महीने को 3 बराबर हिस्सों में तकसीम किया जाता था। चुनाचे उनके मुताबिक एक मंथ में 3 वीक और हर हफ्ता 10 दिन का होता था। एक अवा वेस्ट अफ्रीका के बाशिंदों का ग्रुप है। वो लोग जो कैलेंडर इस्तेमाल करते थे, इसे एकान कैलेंडर कहा जाता है। इसके हिसाब से एक वीक 6 दिन पर मुश्तमिल होता था, जबकि बहुत सी तहजीबों ने 5 दिन का एक वीक कैलकुलेट किया हुआ था, जिनमें 10th सेंचुरी का आइसलैंड कैलेंडर, जावानीज़ कैलेंडर और कोरिया के मार्केट डेज के साइकिल का हिसाब शामिल है। साउथ ईस्ट नाइजीरिया, जिनके कल्चर को इग्बू कल्चर कहा जाता है, उनका मार्केट वीक 4 दिन का होता था। हद तो ये है, गिपुस्कान बास की तहजीबों में 3 डेज इन अ वीक का जिक्र भी मिलता है। इसके अलावा एस्टेक्स और मायास जो कैलेंडर इस्तेमाल करते थे, इसे मेज़ो अमेरिकन कैलेंडर कहा जाता है। इसके मुताबिक एक साल को 260 दिनों का मानकर 20-20 के बराबर हिस्सों में तकसीम किया जाता है। इस तरह इनका एक वीक 13 दिन का हुआ और महीना 20 दिनों का। इन सब के मद्दे मुकाबल बेबीलोनियंस अपने कमरी महीनों को 7 दिन के हफ्तों में बांट देते थे। हफ्ते का आखिरी दिन खास मजहबी अहमियत का हामिल होता था।
اس طرح ان کے نزدیک 28 دن پورے ہونے پر چاند کا ایک چکر مکمل ہو جاتا تھا۔ لمبے عرصے کو ماپنے کے لیے صرف ہفتوں کی گنتی ناکافی تھی، چنانچہ چاند کے ایک پورے چکر کو 4 برابر حصوں میں بانٹ دیا گیا۔ مون کی مناسبت سے 4 ہفتوں کے گروپ کو منتھ کا نام دے دیا گیا۔ یہ بات زیر غور رہے کہ 7 دنوں کا ہفتہ اور 4 ہفتوں کا ایک مہینہ، یہ سارا نظام چاند کی حرکت پر منحصر ہے، چنانچہ یہ سولر ایئر کے ساتھ پوری طرح سنکرونائز نہیں ہوتا، جس سے کچھ انکنسسٹنسیز پیدا ہو گئیں۔ اس سب کے باوجود 6 اور 7 BC میں بیبلونینز کا کلچر مشرقی تہذیبوں میں ڈومینیٹ کرتا تھا۔ مشرقی یہودی اس کلچر سے پہلے ہی انسپائر تھے، چنانچہ انہوں نے بھی بیبلونینز کے کلچر کو اپناتے ہوئے انہی کا ویک سسٹم ایڈاپٹ کر لیا۔ ان کے بعد 7 days in a week کا کلچر گریکس اور پرشین امپائر میں بھی سرائیت کر گیا۔ صدیوں بعد جب سکندر اعظم نے پورے مشرق وسطیٰ میں ہندوستان تک یونانی ثقافت کو پھیلانا شروع کیا تو 7 days in a week کا تصور بھی پھیل گیا۔ اسکالرز کا کہنا ہے چین میں 7 days in a week کا تصور بھی ہندوستان سے ہی آیا۔ بعد ازاں جب رومن نے سکندر اعظم کے زیر اثر علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کیا تو وہ بھی بالآخر 7 days in a week کے قائل ہو گئے۔ یہ شہنشاہ کانسٹنٹائن ہی تھا جس نے یہ فیصلہ دیا تھا 7 دن کا ہفتہ سرکاری رومن ہفتہ ہوگا، اور 321 AD میں اتوار کو سرکاری تعطیل کا اعلان بھی کر دیا گیا۔ 20ویں صدی کے جدید دور تک بھی ویکینڈ کو نہیں اپنایا گیا تھا۔ 7 دن کے ہفتہ کو تبدیل کرنے کے لیے کچھ حالیہ کوششیں بھی رہیں، لیکن یہ اتنے عرصے سے جاری ہے، اس لیے اب اس کیلکولیشن کو روکنا یا تبدیل کرنا ناممکن سا نظر آتا ہے۔ دی انٹرنیشنل فکسڈ کیلنڈر، جسے ایسٹ مین پلان کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، اس کے مطابق ایک ہفتہ میں 7 دن ہوں گے اور ہر 4 ہفتوں یعنی 28 دن کا ایک مہینہ اور 13 مہینوں کا ایک سال۔ اس کیلکولیشن کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس میں جو دن پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو بنے گا وہی دوسرے مہینے کی پہلی تاریخ کو بنے گا اور وہی تیسرے مہینے کی پہلی تاریخ کو۔ مثال سے واضح کرتا ہوں، فرض کیا پہلے مہینے کی 1 تاریخ کو سنڈے ہے تو دوسرے مہینے کی 1 تاریخ کو بھی سنڈے ہی بنے گا اور تیسرے مہینے کی 1 تاریخ کو بھی سنڈے۔ ایسے ہی یہ نظام چلتا رہے گا۔ اسی طریقے سے اگر پہلے مہینے کی 5 تاریخ کو تھرسڈے ہے تو دوسرے مہینے کی 5 تاریخ کو بھی تھرسڈے ہی بنے گا اور تیسرے مہینے کی 5 تاریخ کو بھی تھرسڈے۔ اس کیلکولیشنز کے نظام پر جو کیلنڈر واضح کیا گیا تھا اسے دی انٹرنیشنل فکسڈ کیلنڈر یا ایسٹ مین پلان کہا جاتا ہے۔ ویسے مجھے پرسنلی یہ آئیڈیا کافی انٹرسٹنگ لگا۔ 7 days in a week کا کانسیپٹ جان لینے کے بعد کچھ بات کرتے ہیں کہ ان 7 دنوں کے نام کیسے تخلیق ہوئے۔ تو اس کی کہانی ہر زبان کے اعتبار سے مختلف ہے۔ انگریزی زبان میں جو نام آج ہم جانتے ہیں یہ کن کن مراحل سے گزرتے ہوئے ہم تک پہنچے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں جمعہ سے، یعنی فرائیڈے۔ فریا ایک نورس دیوی ہے جسے لو یا فرٹیلٹی کی دیوی مانا جاتا ہے۔ ورڈ فرائیڈے کو اولڈ انگلش سے عکس کیا گیا ہے جس کا مطلب ہے ڈے آف ریچ۔ دوسرے نمبر پر ہے سیچرڈے۔ سیچرڈے کا نام پلانٹ سیچرن سے ڈرائیو کیا گیا۔ لیٹن اور اولڈ گریک دونوں میں اسے ڈے آف سیچرن بولتے تھے، جبکہ اولڈ انگلش میں سیچرن ڈے کہا جانے لگا، جس کی جدید شکل سیچرڈے بن گئی۔ تیسرے نمبر پر سنڈے۔ جرمینک، گریک اور لیٹن تینوں تہذیبوں میں ڈے آف دی سن یعنی سورج دیوتا کی مناسبت سے سن ڈے کہا جانے لگا۔ چوتھے نمبر پر منڈے۔ گریک اور لیٹن دونوں تہذیبوں میں مون کی مناسبت سے اسے مون ڈے کہا جاتا تھا، جبکہ اولڈ انگلش میں مونز ڈے کہا جانے لگا اور ماڈرن انگلش میں مون ڈے سے منڈے کہلایا جانے لگا۔ اب بات کرتے ہیں ٹیوزڈے کی۔ مارس رومن گاڈ آف وار ہے۔ اولڈ جرمینک اور انگلش کلچر میں گاڈ آف ٹیو کو مانا جاتا ہے، اسی مناسبت سے اس دن کو ٹیوزڈے کہا جانے لگا۔ بعد میں ماڈرن انگلش میں اسے ٹیوزڈے بنا دیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں وینسڈے کی۔ اینگلو سیکسون دیوتاؤں کا چیف دیوتا ووڈنز گاڈ ہے۔ اولڈ انگلش میں اس نام کی مناسبت سے ووڈنز ڈے کہا جاتا ہے اور جدید زبان میں ووڈنز ڈے سے ویڈنسڈے بنا دیا گیا، جبکہ لاطینی کلچر میں اسے مرکری ڈے یا ڈے آف مرکری بھی کہا جاتا ہے۔ اور اب ہمارا آخری تھرسڈے۔ نورس گاڈ آف تھنڈر تھور کو مانا جاتا ہے۔ اولڈ انگلش میں اسے تھورس ڈے کہا جاتا تھا، اسی مناسبت سے اس کی جدید ترین شکل تھرسڈے بن گئی۔ لاطینی زبان میں اسے جوپیٹرز ڈے بھی کہا جاتا ہے کیونکہ رومن جوپیٹرز دیوتا کو گاڈ آف تھنڈر یا گاڈ آف سکائی مانتے تھے۔ انگلش میں ناموں کی تفصیل جاننے کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں ہمارے سب کانٹیننٹ کی سب سے پرانی زبان سنسکرت۔ ہندی زبان میں جو ہم نام آج کل استعمال کرتے ہیں وہ نام کہاں سے آئے؟ ان میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں سورج یعنی سن۔
सन को संस्कृत ज़बान में या हिंदी ज़बान में सूर्या यानी रवि कहा जाता है, इसी मुनासबत से इसका नाम रविवार पड़ गया। फिर बात करते हैं मून यानी सूमा, और इसी से सोमवार वजूद में आया। मार्स को संस्कृत में मंगल कहा जाता है, इसी मुनासबत से मंगलवार। और मरकरी को बुध कहा जाता है और बुधवार। जुपिटर को गुरु कहा जाता है और गुरुवार। वीनस को शुक्रा कहा जाता है, उसी मुनासबत से शुक्रवार। और सैटर्न को शनि कहा जाता है, इसी मुनासबत से उसका नाम शनिवार पड़ गया। उर्दू ज़बान में ये नाम कैसे पड़े, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपके लिए लेकर आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।